एक बाप बिकाऊ है। राजेंद्र सिंह बेदी। कभी न सुनी ये बात जो 24 फरवरी के टाइम्स में छपी। ये भी नहीं मालूम कि अखबार वालों ने छाप कैसे दी। खरीदो फरोख्त के कॉलम में ये अपनी नौयत का पहला ही इश्तिहार था। जिसने वो इश्तिहार दिया था, इरादा या उसके बगैर उसे मुअम्मे की एक शक्ल सी दे दी थी। पते के सिवा उसमें कोई ऐसी बात न थी जिससे खरीदने वाले को कोई दिलचस्पी हो। बिकाऊ है एक बाप, उम्र 71 साल, वदन इकहरा, रंग गंदुमी, दमे का मरीज। हवाला बॉक्स नंबर L 476 मार्फत टाइम्स। 71 बरस की उम्र में बाप कहाँ रहा, दादा नाना हो गया वो तो। उम्र भर आदमी हाँ हाँ करता रहता है, आखिर में ना ना हो जाता है। बाप खरीद लाए तो माँ क्या कहेगी, जो बेवा है। अजीब बात है ना, ऐसे माँ बाप जो मियाँ बीवी ना हो। एक आदमी ने उल्टे पांव दुनिया का सफर शुरू कर दिया है। आज की दुनिया में सब सच है भाई, सब सच है। दमा फैलाएगा? नहीं बे, दमा मुत्तअद्दी बीमारी नहीं है। नहीं है। उन दो आदमियों में चाकू चल गए जो भी इस इश्तिहार को पढ़ते थे। बुढ़े की सनक पे हंस देते, पढ़ने के बाद उसे एक तरफ रख लेते और फिर उठाकर उसे पढ़ने लगते, जैसे उन्हें अपना आप अहमक मालूम होने लगता। वो इस इश्तिहार को अड़ोसियों पड़ोसियों की नाक तले ठूंस देते। एक बात है, घर में चोरी नहीं होगी। वो कैसे? हाँ, कोई रात भर खांसता रहे तो। ये सब साजिश है ख्वार आवर गोलियां बेचने वालों की। एक बाप बिकाऊ है। यूं लोग हंसते हंसते रोने के करीब पहुंच गए। घरों में, रास्तों पर, दफ्तरों में बात होने लगी, जिससे वो इश्तिहार और भी मुश्तहिर हो गया। जनवरी फरवरी के महीने बिलउमूम पतझड़ के होते हैं। एक एक दरोगा के नीचे 20-20 झाड़ू देने वाले सड़कों पर गिरे सूखे सड़े बूढ़े पत्ते उठाते उठाते थक जाते हैं, जिन्हें उनको घर ले जाने की भी इजाजत नहीं कि उन्हें जलाएं और सर्दी से खुद को और अपने बाल बच्चों को बचाएं। इस पतझड़ और सर्दी के मौसम में वो इश्तिहार गर्मी पैदा करने लगा, जो आहिस्ता आहिस्ता सेक में बदल गया। कोई बात तो होगी, हो सकता है पैसे जायदाद वाला हो। बकवास, ऐसे में बिकाऊ लिखता। मुश्किल से अपने बाप से खलासी पाई है। बाप क्या था, चंगेज हलाकू था साला। तुमने पढ़ा मिसेज गोस्वामी? धत, हम बच्चे पालेंगी सुधा कि बाप? अपने एक वो ही कम नहीं, गोस्वामी है ही। बाप भी हरामी होते हैं। बॉक्स L 476 में चिट्ठियों का तूमार आया पड़ा था। उसमें एक चिट्ठी ऐसी भी चली आई जिसमें केरल की किसी लड़की मिस उन्नी कृष्णन ने लिखा था कि वो अबू धाबी में एक नर्स का काम करती रही है और उसके एक बच्चा है। वो किसी ऐसे मर्द के साथ शादी की मुतमन्नी है जिसकी आमदनी माकूल हो और जो उसकी और बच्चे की मुनासिब देखभाल कर सके, चाहे वो कितनी ही उम्र का क्यों न हो। उसका कोई शौहर होगा जिसने उसे छोड़ दिया था, या वैसे अबू धाबी के किसी शेख ने उसे उल्टा पलटा दिया। चुनांचे गैर मुताल्लिक होने की वजह से वो अर्जी एक तरफ रख दी गई, क्योंकि उसका बिकाऊ बाप से कोई ताल्लुक न था। बहरहाल उन चिट्ठियों से यूं मालूम होता था जैसे हेडले चेज, रॉबिन्सन, इरविंग और अगाधा क्रिस्टी के सब पढ़ने वाले इधर पलट पड़े हैं। क्लासिफाइड इश्तिहार छापने वालों ने जनरल मैनेजर को तजवीज पेश की कि इश्तिहारों के नर्ख बढ़ा दिए जाएं, मगर नौजवान बुड्ढे या बुड्ढे नौजवान मैनेजर ने तजवीज को फाड़कर रद्दी की टोकरी में फेंकते हुए कहा, सक्स, एक पॉपुलर इश्तिहार की वजह से नर्ख कैसे बढ़ा दें? उसके अंदाज से मालूम होता था जैसे वो किसी गलती का इजाला करने की कोशिश कर रहा है। पुलिस पहुंची। उसने देखा कि हिंदू कॉलोनी दादर में गांधर्व दास, जिसने इश्तिहार दिया था, मौजूद है और साफ कहता है कि मैं बिकना चाहता हूं। अगर इसमें कोई कानूनी रंजिश है तो बताइए। वो पान पे पान चबाता और इधर उधर दीवारों पर थूकता जा रहा था। मजीद तफ्तीश से पता चला कि गांधर्व दास एक गायक था, किसी जमाने में जिसकी गायकी की बड़ी धूम थी। बरसों पहले उसकी बीवी की मौत हो गई थी, जिसके साथ उसकी एक मिनट न पटी थी। दोनों मियाँ बीवी एक औंधी मोहब्बत में बंधे एक दूसरे को छोड़ते भी न थे। शाम को गांधर्व दास का ठीक 8 बजे घर पहुंचना जरूरी था। एक दूसरे के साथ कोई लेन देन न रह जाने के बावजूद ये एहसास जरूरी था कि वो है। गांधर्व दास की तान उड़ती ही सिर्फ इसीलिए थी कि दमयंती, उसके संगीत से भरपूर नफरत करने वाली बीवी, घर में मौजूद है और अंदर कहीं गाजर का हलवा बना रही है। और दमयंती के लिए ये एहसास तसल्ली बख्श था
کہ اس کا مرد جو برسوں سے اسے نہیں بلاتا ساتھ کے بستر پر پڑا شراب میں بدمست خراٹے لے رہا ہے، کیونکہ خراٹا ہی ایک ایسی موسیقی تھی جسے گاندھرو کی بیوی سمجھ پائی تھی۔ بیوی کے چلے جانے کے بعد گاندھرو داس کو بیوی کی تو سب زیادتیاں بھول گئیں، لیکن اپنے اس پر کیے ہوئے اتیاچار یاد رہ گئے۔ وہ بیچ رات کو ایک اٹھ جاتا اور گریبان پھاڑ کر ادھر ادھر بھاگنے لگتا۔ بیوی کے بارے میں آخری خواب میں اس نے دیکھا کہ دوسری عورت، اس کو دیکھتے ہی اس کی بیوی نے وابیلا مچا دیا ہے اور روتی چلاتی گھر سے بھاگ نکلی ہے۔ گاندھرو داس پیچھے دوڑا۔ لکڑی کی سیڑھی کے نیچے کچی زمین میں دمینتی نے اپنے آپ کو دفن کر لیا، مگر مٹی ہل رہی ہے اور اس میں دراریں سی چل رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ ابھی اس میں سانس باقی ہے۔ حواس باختگی میں گاندھرو داس نے اپنی عورت کو مٹی کے نیچے سے نکالا تو اس نے دیکھا کہ بیوی کے دونوں بازو غائب تھے، ناف سے نیچے بدن ہی نہیں تھا۔ اس پر بھی وہ اپنے ٹھنٹ اپنے پتی کے گرد ڈالے اس سے چمٹ گئی اور گاندھرو اسی پتلے سے پیار کرتا ہوا اسے سیڑھیوں سے اوپر لے آیا۔ گاندھرو داس کا گانا بند ہو گیا۔ گاندھرو داس کے 3 بچے تھے کیا ہیں؟ سب سے بڑا ایک نامی پلے بیک سنگر ہے جس کے لانگ پلینگ ریکارڈ بازار میں آتے ہی ہاتھوں ہاتھ بک جاتے ہیں۔ ایرانی ریستورانوں میں رکھے ہوئے جیوک باکسوں سے جتنی فرمائشیں اس کے گانے کی ہوتی ہیں اور کسی کے نہیں۔ اس کے برعکس گاندھرو داس کے کلاسیکی میوزک کو کوئی گھاس بھی نہ ڈالتا تھا۔ دوسرا لڑکا آف سیٹ پرنٹر ہے اور جست کی پلیٹیں بھی بناتا ہے۔ پریس سے وہ 1,500 روپیہ مہینہ پاتا ہے اور اپنی اطالوی بیوی کے ساتھ رنگ رلیاں مناتا ہے۔ کوئی جیے یا مرے اسے اس بات کا خیال نہیں۔ جس زمانے میں گاندھرو داس کا موسیقی کے ساز بیچنے کا کام ٹھپ ہوا، ان کا بیٹا ساتھ تھا۔ گاندھرو نے کہا، چلو HMV کے ریکارڈوں کی ایجنسی لیتے ہیں۔ چھوٹے نے جواب دیا، ہاں مگر آپ کے ساتھ میرا کیا مستقبل ہے؟ گاندھرو داس کو دھچکا سا لگا۔ وہ بیٹے کا مستقبل کیا بتا سکتا تھا؟ بلکہ کوئی بھی کسی کا مستقبل کیا بتا سکتا ہے؟ گاندھرو کا مطلب تھا کہ میں کھاتا ہوں تو تم بھی کھاؤ، میں بھوکھوں مرتا ہوں تو تم بھی مرو، تم جوان ہو، تم میں حالات سے لڑنے کی طاقت زیادہ ہے۔ اس کے جواب کے بعد گاندھرو داس ہمیشہ کے لیے چپ ہو گیا۔ رہی بیٹی تو وہ ایک اچھے مارواڑی گھر میں بیاہی گئی۔ جب وہ تینوں بھائی بہن ملتے تو اپنے باپ کو رنڈوا نہیں مرد ودھوا کہتے اور اپنی اس اختراع پر خود ہی ہنسنے لگتے۔ ایسا کیوں؟ چاترک، ایک شاعر اور ایک اکاؤنٹنٹ جو اس اشتہار کے سلسلے میں گاندھرو داس کے یہاں گیا تھا، کہہ رہا تھا کہ اس بڈھے میں ضرور کوئی خرابی ہے، ورنہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 3 اولادوں میں سے ایک بھی اس کی دیکھ ریکھ نہ کرے؟ کیا وہ ایک دوسرے کے اتنے نزدیک تھے کہ دور ہو گئے؟ ہندسوں میں الجھے رہنے کی وجہ سے کہیں چاترک کے الہام اور الفاظ کے درمیان فساد پیدا ہو گیا تھا۔ وہ نہ جانتا تھا کہ ہندوستان تو کیا، دنیا بھر کے کنبے کا تصور ٹوٹتا جا رہا ہے۔ بڑوں کا ادب اب ایک فیوڈل بات ہو کر رہ گئی ہے، اس لیے سب بڈھے کسی ہائیڈ پارک میں بیٹھے امداد زمانہ کی سردی سے ٹھٹھرے ہوئے ہر آنے جانے والے کو شکار کرتے ہیں کہ شاید ان سے کوئی بات کرے۔ وہ یہودی ہیں جنہیں کوئی ہٹلر ایک ایک کر کے گیس چیمبر میں دھکیلتا جا رہا ہے، مگر دھکیلنے سے پہلے زنبور کے ساتھ اس کے دانت نکال لیتا ہے جن پر سونا مڑھا ہے۔ اگر کوئی بچ گیا ہے تو کوئی بھانجا بھتیجا اتفاقیہ طور پر اس بڈھے کو دیکھنے کے لیے اس کے مخروطی اٹک میں پہنچ جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ وہ تو مرا پڑا ہے اور اس کی فلزاتی آنکھیں اب بھی دروازے پر لگی ہیں۔ نیچے کی منزل والے بدستور اپنا اخبار بیچنے کا کاروبار کر رہے ہیں، کیونکہ دنیا میں روز کوئی نہ کوئی واقعہ ہوتا رہتا ہے۔ ڈاکٹر آ کر تصدیق کرتا ہے کہ بڈھے کو مرے ہوئے 15 دن ہو گئے، صرف سردی کی وجہ سے لاش گلی سڑی نہیں۔ پھر وہ بھانجا یا بھتیجا کمیٹی کو خبر کر کے منظر سے ٹل جاتا ہے۔ مبادا آخری رسوم کے اخراجات اسے دینے پڑتے ہیں۔ چاترک نے کہا، ہو سکتا ہے بڈھے نے کوئی اندوختہ رکھنے کے بجائے اپنا سب کچھ بچوں ہی پر لٹا دیا ہو۔ اندوختہ ہی ایک بولی ہے جسے دنیا کے لوگ سمجھتے ہیں اور ان سے زیادہ اپنے سگے سمبندھی اپنے ہی بچے بالے۔ کوئی سنگیت میں تارے توڑ لائے، نقاشی میں کمال دکھا جائے، اس سے انہیں کوئی مطلب نہیں۔ پھر اولاد ہمیشہ یہی چاہتی ہے کہ اس کا باپ وہی کرے جس سے وہ یعنی اولاد خوش ہو۔ باپ کی خوشی کس بات میں ہے، اس کی کوئی بات ہی نہیں، اور ہمیشہ ناخوش رہنے کے لیے اپنے کوئی سا بھی بیگانہ بہانہ تراش لیتے ہیں۔ مگر گاندھرو داس تو بڑا ہسمکھ آدمی ہے، ہر وقت لطیفے سناتا،
خود ہنستا دوسروں کو ہنساتا رہتا ہے. اس کے لطیفے اکثر فحش ہوتے ہیں. شاید وہ کوئی نقاب مکھوٹے ہیں جن کے پیچھے وہ اپنی جنسی ناکامیوں اور ناآسودگیوں کو چھپاتا پھرتا ہے. یا پھر سیدھی سی بات، بڑھاپے میں انسان ویسے ہی ٹھرکی ہو جاتا ہے اور اپنی حقیقی یا مفروضہ محتوطات کا بازگشت. اشتہار کے سلسلے میں آنے والے کچھ لوگ اس لیے بھی بدک گئے کہ گاندھرو داس پر 55,000 کا قرض بھی تھا، جو بات اس نے اشتہار میں نہیں لکھی تھی اور غالباً اس کی عیاری کا ثبوت تھی. اس پر طرفہ ایک جوان لڑکی سے آشنائی بھی تھی جو عمر میں اس کی اپنی بیٹی روما سے چھوٹی تھی. وہ لڑکی دیویانی گانا سیکھنا چاہتی تھی، جو گرو جی نے دن رات ایک کر کے اسے سکھا دیا اور سنگیت کی دنیا کے شکھر پر پہنچا دیا. لیکن ان کی عمروں کے بعد کے باوجود ان کے تعلقات میں جو ہیجانی کیفیت تھی اسے دوسرے تو ایک طرف، خود وہ بھی نہیں سمجھ سکتے تھے. اب بھلا ایسے چاروں عیب شرعی باپ کو کون خریدے؟ اور پھر جو ہر وقت کھانستا رہے، کسی وقت بھی دم الٹ جائے اس کا. باہر جائے تو نو ٹونک مار کر آئے، بلکہ لوٹتے وقت پوا بھی دھوتی میں چھپا کر لے آئے. آخر دمے کے مریض کی عمر بھی تو بہت لمبی ہوتی ہے. گاندھرو داس سنگیت سکھاتے ہوئے یہ بھی کہہ اٹھتا، میں پھر گاؤں گا. وہ تکرار کے ساتھ یہ بات شاید اس لیے بھی کہتا تھا کہ اسے خود بھی اس پر یقین نہ تھا. وہ سر لگاتا بھی تو اسے اپنے سامنے اپنی مرحوم بیوی روح کی طرح دکھائی دیتی، جیسے کہہ رہی ہو ابھی تک گا رہے ہو. اس انوکھے مطالبے اور امتزاج کی وجہ سے لوگ گاندھرو داس کی طرف یوں دیکھتے جیسے وہ کوئی بہت چمکتی دمکتی شے ہو اور جس کا نقش وہاں سے ٹل جانے کے بعد بھی کافی عرصے تک آنکھ کے اندر پردے پر برقرار رہے اور اس وقت تک پیچھا نہ چھوڑے جب تک کوئی دوسرا عنصری نظارہ پہلے کو دھندلان دے. کسی خورشید عالم نے کہا، میں خریدنے کو تیار ہوں بشرطے کہ آپ مسلمان ہو جائیں. مسلمان تو میں ہوں ہی. وہ کیسے؟ میرا ایمان خدا پہ مسلم ہے. پھر میں نے جو پایا استاد علاؤالدین کے گھرانے میں پایا. او ہاں، وہ مسلمان کلمے والا. کلمہ تو سانس ہے انسان کی جو اس کے اندر باہر جاری اور ساری ہے. میرا دین سنگیت ہے. کیا استاد عبد الکریم خان کا بابا ہری داس ہونا ضروری تھا؟ پھر میاں خورشید عالم کا کبھی پتہ نہ چلا. 2-3 عورتیں بھی آئیں، لیکن گاندھرو داس جس نے زندگی کو ٹونک بنا کر پی لیا تھا بولا، جو تم کہتی ہو عین میں اس سے الٹ چاہتی ہو. کوئی نیا تجربہ جس سے بدن سو جائے اور روح جاگ اٹھے، اسے کرنے کی تم میں ہمت نہیں. دین، دھرم، معاشرہ نہ جانے کن کن چیزوں کی آڑ لیتی ہو، لیکن بدن روح کو شکنجے میں کس کے یوں سامنے پھینک دیتا ہے. تم پلنگ کے نیچے کے مرد سے ڈرتی ہو اور اسے ہی چاہتی ہو. تم ایسی کنواریاں ہو جو اپنے دماغ میں عفت ہی کی رٹ سے اپنی عصمت لٹواتی ہو، اور وہ بھی بے مہار. اور پھر گاندھرو داس نے ایک شیطانی مسکراہٹ سے کہا، دراصل تمہارے ہجے ہی غلط ہیں. ان عورتوں کو یقین ہو گیا کہ وہ ازلی مائیں دراصل باپ نہیں، کسی خدا کے بیٹے کی تلاش میں ہیں، ورنہ 3-3 4-4 تو ان کے اپنے ہی بیٹے ہیں مجاز کی اس دنیا میں. میں اس دن کی بات کرتا ہوں جس دن بان گنگا کے مندر سے بھگوان کی مورتی چوری ہوئی. اس دن پتجھڑ بہار پر تھی. مندر کا پورا احاطہ سوکھے سڑے اور بوڑھے پتوں سے بھر گیا. کہیں شام کو بارش کا ایک چھینٹا پڑا اور چوری سے پہلے مندر کی جیوتیوں کے پروانوں نے اتنی ہی فراوانی سے قربانی دی جس فراوانی سے قدرت انہیں پیدا کرتی ہے اور پھر ان کی کھاد بنا دیتی ہے. یہ وہی دن تھا جس دن پجاری نے پہلے بھگوان کرشن کی رادھا، جو عمر میں اپنے عاشق سے بڑی تھی، کی طرف دیکھا اور پھر مسکرا کر مہترانی چھبو کی طرف، جو عمر میں پجاری کی بیٹی سے چھوٹی تھی، اور وہ پتے اور پھول اور بیج گھر لے گئی. مورتی تو خیر کسی نے سونے چاندی ہیرے اور پنوں کی وجہ سے چرائی، لیکن گاندھرو داس کو لارسن اینڈ لارسن کے مالک دروے نے بے وجہ خرید لیا. گاندھرو داس اور دروے میں کوئی بات نہیں ہوئی. بوڑھے نے صرف آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے کہہ دیا، جیسے تیسے بھی ہو مجھے لے لو بیٹے. بنا بیٹے کے کوئی باپ نہیں ہو سکتا. اس کے بعد دروے کو آنکھیں ملانے اور سوال کرنے کی ہمت ہی نہ پڑی. سوال شرطوں کا تھا، مگر شرطوں کے ساتھ کبھی زندگی جی جائے ہے. دروے نے گاندھرو داس کا قرض چکایا، سہارا دے کر اسے اٹھایا اور مالابار ہل کے دامن میں اپنے عالی شان بنگلے گری کنج میں لے آیا، جہاں وہ اس کی تیمارداری اور خدمت کرنے لگا. دروے سے اس کے ملازموں نے پوچھا، سر آپ یہ کیا مصیبت لے آئے ہیں؟
ये बुढ़ा मतलब बाबूजी आपको क्या देते हैं? कुछ नहीं, बैठे रहते हैं आलथी पालथी मारे, खांसते रहते हैं या फिर जर्दे किवाम वाले पान चबाए रहते हैं, जहां जी चाहा थूक देते हैं, जिसकी आदत मुझे और मेरी सफाई पसंद बीवी को अभी नहीं पड़ी, मगर पड़ जाएगी धीरे धीरे। मगर क्या तुमने उनकी आंखें देखी हैं? जी नहीं सर। जाओ देखो, उनकी रोती हंसती आंखों में क्या है, देखो जरा, उनमें से कैसे कैसे संदेश निकलकर कहां कहां पहुंच रहे हैं, कहां कहां पहुंच रहे हैं। जमुना दास दुर्वे के मुलाजिम ने गैर इरादी तौर पर फिजा में देखते हुए कहा, आप तो साइंसदां हैं। मैं साइंस ही की बात कर रहा हूं जमुना। अगर इंसान के जिंदा रहने के लिए फल फूल और पेड़ पौधे जरूरी हैं, जंगल के जानवर जरूरी हैं, बच्चे जरूरी हैं, तो बूढ़े भी जरूरी हैं, वरना हमारी इकोलॉजिकल बैलेंस तबाह होकर रह जाएगी। अगर जिस्मानी तौर पर नहीं तो रूहानी तौर पर बेवजन होकर इंसानी नस्ल हमेशा के लिए मादूम हो जाए। जमुना दास और अथावले भाऊ को कुछ समझ न आया। दुर्वे ने बंगले में लगे अशोक पेड़ का एक पत्ता तोड़ा और जमुना दास की तरफ बढ़ाते हुए बोला, अपनी पूरी साइंस से कहो कि ये ताजगी, ये शगुफ्तगी, ये शादाबी और ये रंग पैदा करके दिखाए। अथावले बोला, तो वो अशोक का बीज बोए? हाँ, दुर्वे ने सर हिलाते हुए कहा, मैं बीज की नहीं पत्ते की बात कर रहा हूं। बीज की बात करेंगे तो हम खुदा जाने कहां से कहां पहुंच जाएंगे। फिर जमुना दास के करीब होते हुए दुर्वे बोले, मैं तुम्हें क्या बताऊं जमुना, जब मैं बाबूजी के चरण छूकर जाता हूं तो उनकी निगाहों का मर्म मुझे कितनी शांति और कितनी ठंडक देता है। मैं जो हर वक्त एक बेनाम से डर से कांपता रहता था, अब नहीं कांपता। मुझे हर वक्त इस बात की तसल्ली रहती है कि वो तो हैं। मुझे यकीन है बाबूजी की आत्मा को भी कुछ ऐसा ही लगता होगा। मैं नहीं मानता सर, ये खाली खोली जज्बातियत है। हो सकता था, दुर्वे भड़क उठता, हो सकता था वो जमुना दास अपने मुलाजिम को अपनी फर्म से डिसमिस करता, लेकिन बाप की आंखों के मर्म ने उसे ये न करने दिया। उल्टा उसकी आवाज में कहीं से कोई कोमल सुर चला आया और उसने बड़े प्यार से कहा, तुम कुछ भी कह लो जमुना, पर एक बात तो तुम जानते हो, मैं जहां जाता हूं लोग मुझे सलाम करते हैं, मेरे सामने सर झुकाते हैं और बिछ बिछ जाते हैं। दुर्वे उसके बाद एकाएक चुप हो गया, उसका गला और उसकी आंखें धुंधला गईं। सर, मैं भी तो यही कहता हूं कि दुनिया आपके सामने सर झुकाती है, इसीलिए। दुर्वे ने अपनी आवाज पाते हुए कहा, कहीं मैं भी अपना सर झुकाना चाहता हूं। अथावले, जमुना दास, अब तुम जाओ प्लीज, मेरी पूजा में विघ्न न डालो, हमने पत्थर से भी खुदा पाया है। गिरी कुंज में लगे हुए आम के पेड़ों पर बौर आया। इधर पहली कोयल कूकी, उधर गांधर्व दास ने बरसों के बाद तान उड़ाई। कोयलिया बोले अमवा की डार, वो गाने लगे। किसी ने कहा, आपका बेटा आपसे अच्छा गाता है। ऐसा? गंधर्व दास ने बंबैया बोली में कहा, आखिर मेरा बेटा है, बाप ने मैट्रिक किया तो बेटा एमए न करे? ऐसी बातें करते हुए ना समझ बेबाप के लोग गांधर्व दास के चेहरे की तरफ देखते कि उनकी झुर्रियों में कहीं तो जलन दिखाई दे। जब ऐसी कोई चीज नजर न आई तो किसी ने लुकमा दिया, आपका बेटा कहता है कि मेरा बाप मुझसे जलता है। सच? मेरा बेटा कहता है? हाँ, मैं कोई झूठ थोड़ा बोल रहा हूं। गांधर्व दास थोड़ी देर के लिए खामोश हो गए, जैसे वो कहीं अंदर आलमे अरवाह में चले गए हों और मां से बेटे की शिकायत की हो। बुढ़िया से कोई जवाब पाकर वो धीरे से बोले, और तो कोई बात नहीं, मेरा बेटा वो भी बाप है। वो फिर उन दिनों की तरफ लौट गए जब बेटे ने कहा था, बाबूजी, मैं भी शास्त्रीय संगीत में आप जैसा कमाल पैदा करना चाहता हूं, मगर ढेर सारा रुपया कमाकर। और बाबूजी ने बड़ी शफकत से बेटे के कंधे को थपथपाते हुए कहा था, ऐसे नहीं होता राजू, या आदमी कमाल हासिल करता है या पैसे ही बनाता चला जाता है। जब दो बड़े बड़े आंसू लुढ़ककर गांधर्व दास की दाढ़ी में अटक गए, जहां दुर्वे बैठा था, उधर से रोशनी में वो प्रिज्म हो गए, सफेद रोशनी जिनमें से निकलकर 7 रंगों में बिखर गई। दुर्वे को न जाने क्या हुआ कि वो जोर से उठकर चिल्लाया, गेट आउट! और लोग चूहों की तरह एक दूसरे पर गिरते पड़ते भागे। गांधर्व दास ने अपना हाथ उठाया और सिर्फ इतना कहा, नहीं बेटे, नहीं। उनके हाथ से कोई बरकी रोई निकल रही थी। दुर्वे जब लार्सन एंड लार्सन में गया तो फिलिप, उसका वर्क्स मैनेजर, कंप्यूटर को डेटा फीड कर रहा था।
कंप्यूटर से कार्ड बाहर आया तो उसका रंग पीला पड़ गया। वो बार बार आंखें झपक रहा था और कार्ड की तरफ देख रहा था। लार्सन एंड लार्सन को 41 लाख का घाटा पड़ने वाला है। इस घबराहट में उसने कार्ड दुर्वे के सामने कर दिया, जिसे देखकर उसके चेहरे पर शिकन तक न आई। उसने सिर्फ इतना कहा, कोई इंफॉर्मेशन गलत फीड हो गई होगी। नहीं सर, मैंने 20 बार चेक करके क्रॉस चेक करके उसे फीड किया है। फिर भी मशीन है, कोई नुक्स पैदा हो गया होगा। आईबीएम वालों को बुलाओ। मॉक चीफ इंजीनियर तो साउथ गया है। साउथ कहां? तिरुपति के मंदिर। सुना है उसने अपने लंबे हिप्पी बाल कटवाकर मूर्ति की नजर कर दिए हैं। दुर्वे हल्का सा मुस्कुराया और बोला, तुमने ये इंफॉर्मेशन फीड की है कि हमारे बीच एक बाप चला आया है? फ्लिप ने समझा कि दुर्वे उसका मजाक उड़ा रहे हैं या वैसे ही उनका दिमाग फिर गया है, मगर दुर्वे कहता रहा, अब हमारे सर पर किसी का हाथ है, तबरीक है, और इसके नतीजे का हौसला और हिम्मत। मत भूलो, ये मशीन किसी इंसान ने बनाई है जिसका कोई बाप था, फिर उसका बाप, और आखिर सबका बाप। फ्लिप ने अपनी अंदरूनी खफगी का मुंह मोड़ दिया। क्या देवयानी अब भी बाबूजी के पास आती है? हाँ। मिसेस दुर्वे कुछ नहीं कहती? पहले कहती थी, अब वो उनकी पूजा करती है। बाबूजी दरअसल औरत की जात ही से प्यार करते हैं। फ्लिप, मालूम होता है उन्होंने कहीं प्रकृति के चितवन देख लिए हैं, जिनके जवाब में वो मुस्कुराते तो हैं, लेकिन कभी कभी बीच में आंख भी मार देते हैं। फ्लिप का गुस्सा और बढ़ गया। दुर्वे कहता रहा, बाबूजी को शब्द बेटी, बहू, भाभी, चाची, लल्ली, मैया बहुत अच्छे लगते हैं। वो बहू की कमर में हाथ डालकर प्यार से उसका गाल भी चूम लेते हैं और यूं कैद में आजादी पा लेते हैं और आजादी में कैद। देवयानी? दुर्वे ने हिकारत से कहा, तुम सेक्स को उतनी ही अहमियत दो फ्लिप, जितनी कि वो उसकी मुस्तहिक है। तीतर बटेर बने बगैर उसे हवास पर मत छाने दो। संगीत शायद एक आरती देवयानी के लिए। मैं समझा नहीं सर। बाबूजी ने मुझे बताया कि वो लड़की बचपन में ही आवारा हो गई। उसने माँ बाप को कुछ इस आलम में देख लिया, जबकि वो नौखेजी से जवानी में कदम रख रही थी, पर वो हमेशा के लिए आप ही अपनी माँ हो गई। बाप के मरने के बाद वो घबराकर एक मर्द से दूसरे, दूसरे से तीसरे के पास जाने लगी। उसका बदन टूट टूट जाता, मगर रूह थी कि थकती ही न थी। क्या मतलब सर? देवयानी को दरअसल बाप की तलाश थी। फ्लिप, जो एक कैथोलिक था, एकदम भड़क उठा। उसके अब्रू बालिश भर ऊपर उठ गए और फैली हुई आंखों से नारे जहन्नम लपकने लगी। उसने चिल्लाकर कहा, ये फ्रॉड है मिस्टर दुर्वे, प्योर अनएडल्ट्रेटेड फ्रॉड। जब ही दुर्वे ने अपने खरीदे हुए बाप की नम आंखों को विरसे में लिए, कंप्यूटर के पस मंजर में खड़े हुए फ्लिप की तरफ देखा और कहा, आज ही बाबूजी ने कहा था फ्लिप, तुम इंसान को समझने की कोशिश न करो, सिर्फ उसको महसूस करो।